अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे और हमारी दुआ है कि आप हमेशा खुश रहें, हंसते और मुस्कुराते रहें और इसी तरह हमें अपना प्यार दिखाते रहें। बिल्कुल जी। मेरा नाम मुअज़्ज़म अली। मैं मोहम्मद यूसुफ। मैं गुलजार साहब। मैं मोहम्मद इकबाल। तो आज हम जिस वीडियो पर रिएक्ट करने जा रहे हैं, वीडियो का टाइटल है अरेबिक ड्रेस लाहौर पाकिस्तान अलार्मिंग प्रॉब्लम सैयद मुजम्मल ऑफिशियल। तो देखते हैं वीडियो जी, अपना रिव्यू एंड पर देते हैं। वीडियो स्टार्ट। इतवार के रोज़ लाहौर के इचरा बाज़ार के अंदर एक ख़ातून अपने हस्बैंड के साथ शॉपिंग करने के लिए जाती है और थोड़ी देर बाद एक मॉब उसको इनसर्कल कर लेता है और नारे लगना शुरू हो जाते हैं और ख़ून के प्यासे हो जाते हैं लोग। क्योंकि पाकिस्तान में अगर तो आप क्राउड साइकोलॉजी के स्टूडेंट हैं या प्रोफेसर हैं तो यहाँ आके केस स्टडी करनी चाहिए, क्योंकि ऐसे केसेस तो आपको गली मोहल्ले में रोज़ाना की बुनियाद पे मिल जाएंगे। चाहे वो मशल खान की लिंचिंग हो या इससे पहले 1990 से लेकर 2021 तक 100 के करीब लोगों की लिंचिंग हो, वो इन्हीं मुकदमात बनने से पहले ही हो जाती है। लोग खुद ही डिसाइड कर लेते हैं क्या करना है और क्या अंजाम होना चाहिए किसी का। तो इसीलिए यहाँ पर एक क्राउड साइकोलॉजिकल एक्सरसाइज दोबारा से रिपीट की। लोगों ने बहुत अरसा हो गया था, थक गए थे। अभी थोड़ा ही अरसा हुआ है जड़ांवाला वाला इंसिडेंट को, जब चर्चिज़ को जलाने का एक पूरा फेस्टिवल हो रहा था वहाँ पे, तो लोग ज़रा बोर हो गए। उन्होंने कहा दोबारा ऐसा कुछ क्रिएट करें, और वो करके दिखा दिया। और उसकी वजह ये थी कि ख़ातून ने एक लिबास पहना हुआ था, उस लिबास के ऊपर एक अरबिक में लफ्ज़ लिखा हुआ था। अब उस लफ्ज़ के बारे में तो बाद में जाते हैं, लेकिन ये कुवैती ब्रांड है जिसका नाम है सिम्प्लिसिटा, और पूरी दुनिया में ड्रेसेस डिलीवर करते हैं, लोग पहनते हैं। सऊदी अरब में भी पहनते हैं, यूएई के अंदर भी पहनते हैं, इसके अलावा सारे मिडल ईस्ट में पहने जाते हैं, वेस्ट में पहने जाते हैं। लेकिन चूँकि वहाँ फंक्शनल गवर्नमेंट्स हैं, चूँकि वहाँ पर सिटिंग चीफ जस्टिस को कोई धमकी नहीं दे सकता, क्योंकि वहाँ पे कोई भी मॉब उठ के मोटरवे को बंद करके आग नहीं लगा सकता, या कोई भी पूरे मुल्क को हॉस्टेज नहीं रख सकता, या किसी में हज़ार हज़ार रुपए के नोट नहीं बांटे जाते, इसीलिए वहाँ पर किसी की जुर्रत नहीं होती कि वो पूछे कि इसका मतलब बताओ। लेकिन यहाँ पे तो मतलब पूछा भी नहीं गया, पहले ही फ़ैसला कर लिया गया। और उस लिबास के ऊपर जो लफ्ज़ लिखा हुआ था वो लफ्ज़ था हलवा, जिसका मतलब है ब्यूटीफुल या स्वीट। और इस लफ्ज़ को पढ़ने के लिए जिस शख्स को बुलाया गया, सबसे पहले जब ये वाक़या इनिशिएट होता है, बाद में तो ग्रुप थिंक बन जाता है ना। ग्रुप थिंक एक साइकोलॉजिकल एक्टिविटी होती है, इट्स अ फिनोमेना इन क्राउड साइकोलॉजी, जिसका मतलब ये होता है कि जो इरेशनल डिज़ायर होता है हारमनी का या कन्फर्मिटी का, कि जो बाकी सब कर रहे हैं मैंने भी वही करना है, तो वो ग्रुप थिंक क्रिएट होने से पहले वाक़या इस तरह से होता है कि एक यूट्यूबर ने इंटरव्यू भी कर रखा है मौलाना साहब का, जिनको कॉल की गई और कहा गया कि फ़ौरन मौके पे पहुँचें, जज्बात मजरू हो गए हैं, हम सब ख़तरे में पड़ गए हैं। तो वो जब मौके पे आए तो उन्होंने फ़ौरी आके ये हुक्म सादर किया कि फ़ौरी ये लिबास उतार दो और ये लिबास उतार के फ़ौरी बुर्का पहन लो। तो वहाँ वीडियो में देखा जा सकता है, मैं वो वीडियो दिखाऊंगा तो नहीं जिसमें उस खातून का चेहरा दिखाई दे रहा है, क्योंकि सिक्योरिटी का मसला हो सकता है। क्योंकि इस मुल्क में रियासत तो बचाने वाली होती नहीं है, हम और आप अपने ऊपर ही हैं, अपनी हिफाजत खुद ही करनी है। क्योंकि टैक्स तो हम देते हैं, लेकिन वो और बात है कि उसके बदले में हमें सिक्योरिटी ऑफ लाइफ का बेसिक तरीन राइट भी नहीं मिल सकता। तो ये आप भूल जाइए, वो मिलेगा। तो खैर वो ख़ातून को कहा जाता है कि उठ के खड़ी हो जाओ, बैठो भी ना, और वो बिल्कुल पेट्रीफाइड और ट्रॉमा के अंदर वहाँ खड़ी हुई सिर्फ इंतज़ार कर रही है कि मुझे शायद कोई बचा ले। और जिस शख्स को बुलाया गया मौलाना साहब को, वो आकर उन्होंने ये हुक्म जो दिया है, वो इंटरव्यू में कहते हैं कि जब उनसे सवाल हुआ कि आपको पता है इस हलवा लफ्ज़ का मतलब क्या होता है, तो उन्होंने जवाब दिया कि नहीं, मैं पढ़ना नहीं जानता। कुरान की आयतान लगी, आप कैसे कहते हैं पढ़े? मैं कहा जी मैं पढ़ा नहीं है। ऐसे शख्स को बुलाया जिन्हें उर्दू भी नहीं पढ़नी आती, तो वो अरबिक को इंटरप्रेट करने के लिए उनको बुलाया गया। और उसके बाद में उन्होंने ये कन्फेस किया कैमरे के ऊपर आके कि अगर मारना होता तो हम खुद ही मार देते, लेकिन हमने पुलिस को बुला लिया। अब इतना बड़ा वो एक एहसान उनकी तरफ से किया गया है कि वो कह रहे हैं कि हमने तो सिर्फ इतना ही कहा है ना कि यहीं खड़े होकर उतार दो इसको। अब वहाँ प्राइवेसी थी नहीं थी या जो भी था, वो सब सेकेंडरी चीज़ें हैं, लेकिन प्रिजम्पशन ये थी कि जहाँ भी अरबिक का लफ्ज़ लिखा हुआ नज़र आएगा वो आप नहीं पहन सकते, या वो कैरी भी नहीं कर सकते। इस तरह तो आप ये देखिए कि आपके वॉशरूम के अंदर जो शैम्पू पड़े हुए हैं ना, जो यूएई से इंपोर्ट होकर आते हैं, उनके पीछे भी अरबिक लिखी होती है। हज़ार मिसालें जो मीम्स बने हुए हैं सोशल मीडिया पे इस वक्त। मकसद ये नहीं है कि मैं उनमें जाके मजाक उड़ाऊँ या देखूँ कि वो देखें जी रियाल के ऊपर भी लिखा होता है, लोगों ने नीचे वाली जेब में डाला होता है, उससे तो कुछ नहीं होता किसी को।
تو وہ مقصد نہیں ہے. مقصد آپ کو یہ بتانا ہے کہ یہ وجہ کیا بنتی ہے جو اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں. خیر ہوتا اس طرح سے ہے کہ وہ پھر یہ کہتے ہیں کہ میں نے لوگوں کو منع بھی کیا, لیکن جو اے ایس پی جو پولیس افسر صاحبہ وہاں پر آئیں جنہوں نے بڑا جرت کا مظاہرہ کیا, ان کے انٹرویوز بھی کافی سین لگے مجھے اور کافی اپرائٹ پولیس آفیسر ہیں. تو وہ اندر جاتی ہیں, اس خاتون کو ڈریگ کر کے اس کے سر کے اوپر کپڑا ڈال کے اور ان کا چہرہ چھپا کے ان کو لے کر آتی ہیں. بعد میں ان کو تھانے لے جایا جاتا ہے اور وہاں پر یہ جو لیڈرز تھے ان کمیونٹی کے ان کو بلایا جاتا ہے. بیٹھ کے یہ ڈیسائیڈ ہوتا ہے کہ نہیں, اس خاتون کو چھوڑ ہی دیتے ہیں اس بار. کوئی اس کی وجہ یہ ہے کہ شاید کوئی چیز جو ہے نا وہ ہم سے ثابت نہ ہو پائے. ویسے ثابت تو باقی واقعات میں بھی نہیں کرتے, لیکن یہاں پر اس لیے تھا کہ انہیں شاید تھوڑا ترس آ گیا کہ نہیں, یہاں پر ایک دو قدم پیچھے تھے ابھی جو ہے وہ جذبات مجروح کرنے سے, اس لیے ابھی نہ کیا جائے. تو وہاں پر جب یہ سب ہوتا ہے تو پولیس آفیسرز کھڑے ہو کر یہ کہتے ہیں کہ یہ خاتون ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور جو 7 لوگ کھڑے ہوئے ہیں جو کہ ریلیجس لیڈرز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے کہہ دیا کہ آئندہ یہ لباس نہیں پہنتی. اب اگر تو آپ نے خود یہ مان لیا کہ یہ سیکرٹ ٹیکسٹ نہیں تھا تو پھر آئندہ لباس نہ پہننے کی بات کیوں کی گئی؟ کوئی جواب نہیں ہے اس کا. اچھا, اس کے بعد میں خاتون جو ہے وہ معافی مانگتی ہے. اور میری ایسی کوئی نیت نہیں تھی اور یہ جو بھی ہوا ہے علمی میں ہوا ہے, لیکن میں پھر بھی معافی مانگتی ہوں. اگر تو اس کو آپ نے تسلیم کیا ہے کہ اس لفظ کا کوئی سیکرٹ مطلب نہیں ہے اور نہ یہ مینشنڈ ہے کسی ہولی ٹیکسٹ کے اندر, تو پھر معافی کس بات کی مانگی گئی یہ بھی نہیں پتہ. تیسری چیز یہ کہ اگر اس شخص کا انٹرویو دکان کے اندر کھڑے ہو کے کیا جا رہا ہے جس نے یہ سب کچھ انیشیٹ کیا, انسٹیگیشن آف وائلنس کا مقدمہ کیا اس پہ بنایا؟ نہیں بنایا. تو بے شک آپ پولیس کی تعریف کریں, ہم بھی کر رہے ہیں, لیکن اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ لا پریویل کر گیا, بالکل نہیں کیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ہم اور آپ کسی شخص کو قتل کرنے کے لیے انسٹیگیٹ کریں تو ہمیں 2 منٹ سے پہلے جیل کے اندر پھینک کے پنجاب پولیس جو ہے وہ اپنا وہ جو چھتر ہوتا ہے نا وہ مار رہی ہوگی بیٹھ کے. لیکن ہم نے یہاں پر کیا دیکھا ہے کہ سب سے بڑی وکٹری یہ ہے کہ اس کو اس موب سے کھینچ کے باہر نکال لیا. ٹھیک ہے, وکٹری ہے, بے شک ہے, لیکن کیا ریٹ آف دا اسٹیٹ امپلیمنٹ ہوئی ہے؟ کیا ان تمام افراد جنہوں نے انسٹیگیشن آف وائلنس اینڈ لنچنگ کی ہے ان کے اوپر کوئی مقدمہ بنا سکتے ہیں آپ؟ اگر تو کوئی ریاست ایگزسٹ کرتی ہے تو اس کا امتحان یہ ہے کہ یہ جو کیمرے پہ آ کے کنفیشن ہو رہی ہے نا کہ مجھے نہیں پتا کہ اس پہ کیا لکھا ہوا ہے لیکن مجھے لگا یہی تھا. اچھا, آگے سے آرگیومنٹ وہ شخص کیا دے رہا ہے؟ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہمارے ملک میں لٹریسی بہت زیادہ ہے, اسی لیے ان چیزوں کو اوائڈ کرنا چاہیے. تو الٹریسی کو فکس نہیں کرنا, لیکن جو ایسا لباس کسی نے پہن لیا جس کا تعلق ہی مذہب سے کوئی نہیں ہے اس کو فکس کرو. الٹریسی وہ سمجھتے ہیں مسئلہ ہی نہیں ہے اتنا. وہ خود کہہ رہا ہے میں بھی الٹریٹ ہوں, اپنے منہ سے کہہ رہا ہے, لیکن وہ کہہ رہا ہے کہ فکس خاتون کو ہی ہونا پڑے گا, میں نے ٹھیک نہیں ہونا. تو یہ آرگیومنٹ کیمراز پہ آنے کے بعد یا وہاں جو سی سی ٹی وی فوٹیجز ہیں یا جو ٹیلی فون سے یا موبائل فون سے فوٹیجز بنائی ہوئی ہیں لوگوں نے, سارے چہرے واضح ہیں, لیکن کیا کوئی ہاتھ لگا سکتا ہے؟ اور ابھی سوشل میڈیا کے اوپر پروپیگنڈا کیا چل رہا ہے کہ دراصل قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ایک کیس آ گیا تھا, اس سے توجہ ہٹانے کے لیے یہ سارا کچھ ہوا ہے. ان کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے. یا اس کے علاوہ جو ہماری سب سے بڑی جو ایک ماتمی سیاسی پارٹی ہے تحریک انصاف, وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ دراصل یہ وہ پولیس افسر ہے جس نے 9 مئی کے بعد پی ٹی آئی کے بہت لوگوں کو اریسٹ کیا, تو اس کی ریپوٹیشن ٹھیک کرنے کے لیے یہ سارا واقعہ سٹیج کیا گیا ہے. نہیں ہو سکتی. تو بات یہ ہے کہ وہ مجھے اس سے وہ 1984 جو جارج آرول کی کتاب ہے وہ یاد آتی ہے. اس میں ایک 2 منٹس ہیٹ کے بارے میں ایک سیکشن ہے, اور اس کا تعلق تو خیر پولیٹیکل فلسفی سے ہے. اس میں یہ بتایا جا رہا ہوتا ہے کہ ایک فلم دکھائی جاتی ہے یا کلچرل انڈوکٹرینیشن کی جا رہی ہوتی ہے فلموں سے. اس سے یہ ہوتا ہے کہ کراؤڈ کو غصہ دلوانے کی کوشش کی جاتی ہے. تو اس کو میں کوٹ کرتا ہوں, وہ لکھتا ہے کہ دا ہارریبل تھنگ اباؤٹ دا 2 minutes hate was not that one was obliged to act as a part, but on the contrary it was impossible to avoid joining in. کہتا ہے کہ سب سے خوفناک چیز یہ ہے کہ آپ جب اس ہجوم کا حصہ بن جاتے ہیں تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ اس کا پارٹ نہ بنیں. لیٹس سے کہ میں اور آپ وہاں کھڑے ہوتے اور یہ نعرے لگ رہے ہوتے کہ سر کاٹ دو اس کا. اگر ہم وہ نعرہ بلند نہ کرتے تو سارا کراؤڈ ہماری طرف آ جاتا کہ تم کیوں نہیں لگا رہے یہ والا نعرہ, تم کیوں نہیں اس کا بلڈ ڈیمانڈ کر رہے, تم اس کے خون کے پیاسے کیوں نہیں ہو, تمہیں شرم نہیں آتی. اسی لیے اس کنفرمٹی کے آگے وہ ہتھیار پھینک دیتے ہیں. آگے لکھتا ہے کہ a hideous ecstasy of fear and vindictiveness, a desire to kill, to torture, to smash faces in with a sledgehammer, seemed to flow through a whole group of people like an electric current. وہ کہتا ہے کہ بجلی کی رفتار سے
سارے ہجوم کے اندر یہ جذبہ پھیل جاتا ہے کہ ہم نے اب چہروں کو فنا کر دینا ہے, نیست و نابود کر دینا ہے, ہتھوڑوں سے مارنا ہے, اس کے علاوہ ہم نے خون بہانا ہے یہاں پہ. اور وہ کہتا ہے کہ ٹرننگ ون اگینسٹ ونز اون ول انٹو اے گریمسنگ اسکریمنگ لیونیٹک, کہ اپنی ہی ول کے خلاف جا کے کراؤڈ کا حصہ بن کے ایک ایسی جذباتی قسم کی لہر پھیلتی ہے وہاں پہ کہ ہر کوئی کہتا ہے کہ ٹھیک ہے, میرا اگر دل نہیں بھی کر رہا نا تب بھی میں نے یہ قتل کرنا ہے, کیونکہ یہ کیے بغیر میں زندہ نہیں رہ سکتا. آپ اس کراؤڈ سے اگر ڈس انٹیگریٹ کریں ان لوگوں کو جو ہر دفعہ اکٹھے ہو کے یہ حکم صادر کرتے ہیں کہ اب مار دو, اب کوئی لا نہیں ہے, کوئی ریاست نہیں ہے, کوئی قانون نہیں ہے, حالانکہ اس آئین کے اوپر سارے مذہبی علماء متفق ہیں, اس کے باوجود یہ کہتے ہیں کہ جسٹس سڑک پہ ہی ہونی چاہیے. تو وہاں کھڑے ہو کے جو ہر کوئی یہ مطالبہ کرتا ہے کہ قتل کر دیا جائے, جب اس کو الگ الگ کر کے انٹرویو کریں نا, ان کا دل بھی نہیں کر رہا ہوگا, ان سے جسٹیفائی بھی نہیں ہو رہا ہوگا, ان کے پاس ریزننگ بھی نہیں ہوتی. لیکن جب وہ کراؤڈ سائیکالوجی کا حصہ بنتے ہیں تو پھر انہیں سمجھ نہیں آتا کہ یہاں پر کوئی فرد ایگزسٹ نہیں کرتا, یہاں صرف ہجوم ہے. میں نے پہلے بھی کوٹ کیا تھا گسٹاو لے بون کی جو کتاب ہے دا کراؤڈ اے اسٹڈی آف دا پاپولر مائنڈ, 1896 میں اس نے لکھی تھی, 2024 میں ریلیونٹ ہے پاکستان میں, یہ ہمارا اعزاز ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ کراؤڈ پٹس دیم ان پوزیشن آف سارٹ آف اے کلیکٹیو مائنڈ وچ میکس دیم فیل, تھنک اینڈ ایکٹ ان اے مینر quite different from that in which each individual of them would feel, think and act where he is in a state of isolation. کہ اگر ایک انسان اکیلا ہوتا تو اس کے احساسات یا اس کی سوچ مختلف ہوتی, لیکن جیسے ہی ہجوم کی نفسیات کا حصہ بنتا ہے تو پھر ہجوم مل کے ایک کلیکٹیو تھنکنگ اور ایک کلیکٹیو فیلنگ کا حصہ بن جاتا ہے. اس کے بعد کوئی فرد رہتا ہی نہیں ہے, سب اپنے آپ کو بھول جاتے ہیں اور کھو دیتے ہیں. آگے کہتا ہے کہ کراؤڈ پارٹیسپیشن ایکسٹنگشز اور نارمل سائیکولوجیکل کیپیسٹیز اینڈ ریویلز اے پرائمل نیچر وچ از یوزولی ویل ہڈن فرام دا ویو. وہ کہتا ہے کہ اس کراؤڈ کا حصہ بن کے ہماری جو نارمل نفسیاتی جو اسٹیٹ ہوتی ہے اس کو ہم بھول جاتے ہیں, اور اس کے بعد ہمارا جو ایک ایسی جبلت جو کہ بالکل پرائمل ہے, جو بالکل ہماری جسے کہتے ہیں نا کہ جو اینیمل نیچر ہے وہ باہر آ جاتی ہے. اس کے بعد انسان نہیں رہتا کوئی. دیر آر سرٹن آئیڈیاز اینڈ فیلنگس وچ ڈو ناٹ کم ان ٹو بینگ اور ڈو ناٹ ٹرانسفارم دیم سیلوز ان ٹو ایکٹس ایکسیپٹ ان دا کیس آف انڈیویجولس فارمنگ اے کراؤڈ. بہت سے ایسے جذبات ہیں جو انفرادی طور پہ آتے ہی نہیں ہیں, طاری نہیں ہوتے, وہ صرف تب طاری ہوتے ہیں جب ہجوم کا حصہ بن جائیں. اور یہاں بھی یہی ہوا کہ چھوٹے چھوٹے بچے آپ کو دکھائی دیں گے, 15 سال کا, 14 سال کا, تیار ہوتے ہیں اس وقت جان لینے کے لیے اور کچھ نہیں سوچتے کہ اس کے بعد کیا ہوگا. ایک اور چیز مجھے یاد آئی کہ وہ خدا کے لیے ایک پاکستانی فلم تھی, اس میں ایک بڑا اچھا سین تھا کہ اس میں جو ایکٹر ہوتا ہے اس کو اریسٹ کر لیتے ہیں ٹیررزم کے چارج کے اوپر, اور اسے لا کے نا ایک کاغذ پڑھاتے ہیں کہ اس کے اوپر عربی لکھی ہوئی ہے, اس کا مطلب بتاؤ, یہ برآمد ہوا ہے. تو وہ اب قرآنک ٹیکسٹ ہوتا ہے تو وہ پڑھ کے تو بتا دیتا ہے, لیکن وہ مطلب پوچھتا ہے, وہ کہتا ہے مطلب ہمیں نہیں پتہ. تو وہ جو انگریز پروسیکیوٹر ہوتا ہے وہ کہتا ہے کہ ایسی کوئی زبان ہے جو آپ لکھ کے پڑھ سکیں, بول سکیں, اگر آپ کو لکھی ہوئی ملے لیکن مطلب نہ پتہ ہو, تم جھوٹ بول رہے ہو. اس سے ایکسپلین ہی نہیں ہوتا کہ ہم سارے مل کے عربک کو پڑھتے تو ہیں لیکن مطلب نہیں سمجھتے. اینڈ اٹ واز اے بریلینٹ میٹافر جو کہ اس کیس پہ اپلائی ہو سکتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم سب عربک ٹیکسٹ کو لکھا ہوا تو پڑھ سکتے ہیں, مطلب بیان نہیں کرنا آتا کسی کو, اور اس وجہ سے وہ ہم نے دیکھا کہ وہ اس کو پکڑ لیتے ہیں اور اس کے اوپر چارجز لگ جاتے ہیں ٹیررزم کے. تو یہ چیز ہے کہ پاکستان کا اگر پولیٹیکل انالیسز آپ نے کرنا ہے تو آپ کو یہ دکھائی دے گا کہ یہاں پر جو کمزور ترین ہے نا اس کے اوپر اس طرح کی نفسیات کا جو ہے وہ ہم اطلاق کر دیتے ہیں. لیکن اسی انٹرویو میں جب یہ مولانا صاحب سے پوچھا جا رہا تھا کہ بالکل پاس ہی یہاں پر اسرائیل کی مصنوعات بک رہی ہیں, ان کو آپ کیوں نہیں رکوا سکتے, تو وہ آگے سے کہتا ہے کہ ہم تو ترلے کرتے ہیں ان کو روک دیں, لیکن وہ بند نہیں کرتے. مجھے ایک بات بتائیں, جو اسرائیلی پروڈکٹس ہیں یہاں لاہور میں, آپ ادھر ہی ہوٹل میں چلے جائیں, ساتھ ہی ہوٹل ہے, کوک بین نہیں ہوئی یا پیپسی بین نہیں ہوئی. بھائی میری بات سن, میری کوک بین نہیں ہوئی, ترلے ڈالیں. تو جہاں پر آپ کو اپنے سے مضبوط آدمی ملتا ہے وہاں ترلے کرتے ہیں, جہاں اپنے سے کمزور ملتا ہے وہاں پہ لنچ کر دیتے ہیں. یہ ہے دراصل مورالٹی آپ کی. تو لگتا یہی ہے کہ پاکستان نے جو 70 سالوں کے اندر بیج بوئے تھے فنڈامنٹلزم کے, دن رات برین واش کر کے عوام کو, کوئی ہیومنزم نہیں سکھایا, کوئی ویلیوز ہیومینیٹیرین نہیں سکھائیں, کوئی نہیں بتایا کہ ہیومن سینکٹیٹی کیا ہوتی ہے,
کوئی نہیں بتایا کہ اگر انسان ہی زندہ نہیں رہے گا تو نفسیات یا پھر آپ کے آئیڈیاز کہاں جائیں گے. کچھ نہیں بتایا. وہ جو بیج بوئے تھے اس کا آج پھل کاٹنے کا وقت آ گیا. ہر 2 مہینے بعد، ہر 3 مہینے بعد ایک انٹرنیشنل امبیرسمنٹ کا واقعہ ہوتا ہے، اور یہ صرف انچز دور تھا یہ واقعہ اس خاتون کی موت سے. یہ صرف حادثاتی طور پہ یہ خاتون بچی ہے، ادروائز 99% چانس یہی تھا کہ شی کوڈ ناٹ ہیو میڈ الائیو آؤٹ سائڈ وہاں سے جہاں سے وہ نکلی ہے. اور اس میں اکنامک اسپیکٹ بھی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہی اگر اسلام آباد کی کسی پوش مارکیٹ کے اندر یا پھر وائی بلاک DHA لاہور کے اندر کوئی خاتون رینج روور سے اتر کے ایسا ڈریس پہن کے جا رہی ہوتی، کسی کی مجال نہ ہوتی ہاتھ لگاتا اس کو، گارڈز کھڑے ہوتے ساتھ. لیکن چونکہ اچھرا بازار ہے، بیکورڈ ایریا ہے، جیب میں پیسے نہیں ہیں، لڑنے مارنے کی جو انسٹنکٹ ہے وہ سمجھ نہیں آ رہی کہاں نکالیں، اسی لیے جہاں موقع ملتا ہے تو وہاں آرسنسٹ بن جاتے ہیں، جلانے پہ، توڑنے پہ، مارنے پہ آ جاتے ہیں. تو اکنامک اسپیکٹ بھی بہت بڑا ہے. تو نہ ہیومن کیپٹل پہ انویسٹ کیا، نہ دماغوں پہ انویسٹ کیا. مجھے کل شرمندگی ہو رہی تھی، میں پڑھ رہا تھا ایک کتاب کے اندر کہ 17th سینچری کے اندر 1670 سے 1700 تک امریکہ اس وقت تو خیر بنا نہیں تھا، اس سے پہلے کی جو انگلش کالونیز تھیں، میسیچیوسٹس کی ایک میں بات کر رہا ہوں، کنیکٹیکٹ کی بات کر رہا ہوں. لٹریسی ریٹ مردوں کے اندر 17ویں صدی میں امریکن کالونیز میں 80% سے 82% تھا. آج پاکستان 2024 کے اندر ہم موجود ہیں سب، ہمارا 300 سال بعد بھی اس سے وہ لٹریسی ریٹ میچ نہیں ہو رہا. اور روز خبر آتی ہے کہ اب یہ خرید لیا، اب وہ جہاز خرید لیا، اب یہ بم بنا لیا. بنائی جائیں، عوام بھی بم بن چکی ہے اور پھٹ رہی ہے جگہ جگہ جا کے. تو اگر آپ نے اسٹکنگ ٹائم بام کو اینالائز نہ کیا کہ اگر ہم نے اپنے آنے والی نسلوں کو ایجوکیٹ نہ کیا تو یہی موب جسٹس ہوگی. اگر آپ نے یہاں پہ سوسائٹل ریفارم نہ کی تو پھر اوپر عمران آئے یا نواز آئے یا زرداری آئے، یہ ہم کہہ کر تھک گئے ہیں کہ صرف شخصیات کے پیچھے بھاگ کے اپنے آپ کو مروا رہے ہیں، لیکن لارجر سوشل کنڈیشن دیکھیے پاکستان کے اندر کیا ہے. جب تک اس کو تبدیل نہیں کریں گے کچھ بدل نہیں سکتا. اور اگر تو کوئی ریاست ایگزسٹ کرتی ہے تو جو کیمرے پہ آ کے اپنے گناہ کا اعتراف کر رہے ہیں ان کو پکڑ کے دکھا دے، ہم مان لیں گے کہ آپ ریاست ہیں اور ہم جس کو ٹیکس دے رہے ہیں وہ ہمیں ریگولیٹ کر رہا ہے. ادروائز یہاں صرف موب رول ہے، یہاں جس کے پاس طاقت ہے وہ جو مرضی کر سکتا ہے. تھینک یو. میں نا سب سے پہلے جو ہمارے پیارے بھائی نے بات بتائی، ان میں اگر کوئی امیر لڑکی ہوتی، مثلا کہ مریم نواز ہوتی، مریم نواز سے ہٹ کر بڑے بڑے افسران جو میں کرنے جا رہا ہوں، میں 2018 کا واقعہ مریم کے لانے جا رہا ہوں. 2018 کا الیکشن ہوتا ہے، مریم نواز راولپنڈی کے جلسے میں کھڑے ہو کے جو بی بی پاک فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا نے ان کے بارے میں ان کی برابری تشبیہ دی تھی اس نے، یاد ہے آپ کو؟ آپ نے تو کبھی سنا نہیں، اس کو یاد آ گیا. کیا وہ جائز تھا؟ نہیں، بالکل. اس کے اوپر عوام، میرے ملک کا کوئی مفتی، کوئی عالم بولا، کسی نے آواز اٹھائی؟ اچھا آگے آ جاؤ. نواز شریف جب آنے لگا اس بار لندن سے، ایک جنگ سے MN ہے نواز شریف کی پارٹی کا، اس نے کہا جو نواز شریف کو ویلکم اور دیکھنے کے لیے کہ آئے گا اس کو بڑی حج کا ثواب ملے گا. بڑی حج کا ایسے سمجھو جیسے آپ حج پہ چلے گئے. اس نے یہ بیان دیا تھا اللہ کے بعد اگر کوئی دوسرا سچا توبہ میری، وہ نواز شریف. اچھا یہ گستاخی میں نہیں آتا، نہیں آتا. اس کے بعد آ جاؤ، رانا ثناء اللہ نے بھی اس طرح کی گستاخی کی. 18 کے دھرنا جب ہو رہا تھا نا اس وقت، میں وہی بتا رہا ہوں، 18 کے جو دھرنا، جو 14 میں دھرنا دیا تھا اس وقت رانا ثناء اللہ نے لفظ بولے تھے، اس نے بھی گستاخی کی تھی. ایک تو اس نے عورتوں کو شرعام فاشی والے اڈا تک لفظ بول دیے تھے. کیا مریم نواز کے جلسے میں عورتیں نہیں، بلاول کے جلسے میں نہیں ہوتی؟ کیا رانے کے جلسے میں جو آئی نہیں ہوتا؟ اس نے سب عورتوں کو، بچیوں، ماؤں، بہنوں کو اس طرح ننگا کر کے لفظ بولے اور بے نظیر کے بارے میں بولا. وہ بھی آپ کو یاد ہے. اچھا اتنی باتیں میں بتائی آپ کو. اس کے بارے میں طاہر القادری، کوئی سراج الحق، کوئی طارق جمیل، یا طریق لبیک والے،
या कोई पार्टी बोली, कोई मुफ्ती फतवा आया इनके ऊपर? ये खूब उधर तो कोई बंदा नहीं बोला, ये कुछ है भी नहीं। तो इधर चीख चीख के एक औरत को कत्ल करने के लिए पहुंच गए सारे। देवक कुमार अजीब बात है। देवक कुमार में था ना इशरा बाजार में, देवक कुमार ने भी गला फाड़ फाड़ कर कहा है, भाई साहब इधर जो हिंदू कम्युनिटी के भी स्ट्रॉन्ग लोग हैं ना, उनको भी कोई नहीं बुरी नजर से कोई नहीं देखता, देखता, कोई नहीं क्योंकि देखता। उसने 2 चपेड़े देनी आगे मुंह तुम्हारे के ऊपर, बिल्कुल। तुम उसे छिड़ने अच्छा, जाओगे। रमेश कुमार और तो जो पीटीआई कमजोर करने है, में था। चाहे वो मुस्लिम है, चाहे वो हिंदू है, है। किसी भी मजहब से है, भाई- ये बेचारे गरीब लोग थे, जड़ा वाला वाकया है। अगर वो स्ट्रॉन्ग होते हाँ, उन्हें तो बिल्कुल। किसी की जरूरत ही अच्छा, वो नहीं होती। रमेश कुमार एमएलए था, वो जो लोटा हो गया था ना, पीटीआई का बंदा था, लोटा हो गया था, वो बंदा उसके साथ ये खाना भी खाते थे मिलके। सही। नवाज शरीफ, इमरान खान, सारे जो भी खाते थे ना। उनको ना हिंदू नजर आता था, ना उनको ये होता था कि ये तो हिंदू है, दूसरे मजहब का, हम इसके साथ क्यों खाना खा रहे हैं, मिल क्यों रहे हैं, मिल के बैठते उठते सोते, उधर कुछ नहीं आता। जो हमारे के कंट्री में क्या कर रहे हैं, वही छोटे बेचारे जो हिंदू है उनको मारते वो हैं, सही है, लेकिन अपने कंट्री का क्यों अप्लाई करें ना, सबक अच्छा है, लेकिन छोटे लेवल पर अपने कंट्री में भी अप्लाई करें। बिल्कुल। अपने लिए अलग कानून, दूसरों के लिए अलग। गरीबों के लिए अलग कानून है, अमीरों के लिए अलग कानून ये है। तो गलत बात है। ये कौन सा कानून है? दुनिया में ऐसा कानून नहीं देखा जो पाकिस्तान और में रही चलता बात, अब थाने में देखो क्या जाकर, एक बंदे की गलती नहीं, उससे किस बात की माफी मंगवा रहे हो भाई? और ऊपर से ये कह रहे हैं कि उसकी गलती भी नहीं है, कुरानी आयत लिखी हुई भी नहीं है, उसका वक्त फिर भी माफी बनाया मांगी गया, जा रही है। उसको बेइज्जत भी किया गया और फिर उससे दी माफी। और इसमें पुलिस को मैं क्या कहूँ यार, एक ने शिया- चलो ये ऐसा मेरी इतना, बात है। इतना कह सकता हूँ कि उसकी जान जान बच बचाई। गई, ये मैं कह सकता हूँ। अच्छा, अब एक पुलिस सीधा वालों ने जाकर है। कसम नहीं थोड़ी, मैं तुझे बताऊं, इसमें भाई साहब पुलिस वालों ने, अदारों ने घुटने टेक दिए, किनके सामने? उन मौलवियों के सामने। मुल्ला के बिल्कुल। साथ, हालांकि वो ये हालांकि देख रहा हूं, उसने बोला, हालांकि वो उसमें कोई ऐसा गलत लफ्ज नहीं है जो मतलब कुरान शरीफ का लफ्ज नहीं जिसकी बेरुमती हो रही है। आपने- ऊपर से उसको ये भी बोला कि अभी मैं इसको ना ये नहीं ब्रांड कहाँ करूंगी। का है? कुवैत का। कुवैत की कंपनी और दुबई से लेकर आई है। हाँ। पूरे वो वर्ल्ड अरबिक में मैंने कंट्री जा रहे इस तरह के ब्रांडेड है, ये नहीं है मैं वो काम करता अरबिक नहीं कंट्री है और उनकी मतलब के कुरान मजीद वही नाज़िल हुआ है, हमें उनको नहीं पता, हमारे बंदे, डिजाइन उन्होंने किया हमारे है। आम बंदे जो जिनको कलमा पढ़ने नहीं आता उनको समझ आ गई है। मौलाना साहब एक और बात, ये बात, यहाँ पर इजराइल की चीजों को बैन किया जाता है ना, अब इन दुबई की चीजों को भी बैन करो। वो कर रहे हैं, वो इस्लाम की बेइज्जती। अगर ये लड़की, अगर नहीं बिल फर्ज आवाजें तो उठती हैं ना, लेकिन होता तो नहीं ना, अगर अमल अगर तो नहीं होता। सेम नजरिया लेकर चले तो होना चाहिए, फिर दुबई के साथ भी ताल्लुकात करो खत्म, क्योंकि डिसरिस्पेक्ट के अगर तुम समझते हो कि इस लेडी ने डिसरिस्पेक्ट की है आगे निकल गया है तो उनकी अभी चीजों अभी को भी बैन होना चाहिए भाई पाकिस्तान में। 2024 का जो इलेक्शन हुआ है ना, अभी जो इलेक्शन तो हुआ है, ऐसा चुतियप्पा छोड़ देना, भाई साहब, एजुकेशन को लेकर आए ऊपर यार। आज से 300 साल पहले मुजम्मल भाई ने ये बोल दिया कि लिटरेसी वो रेट जो अमेरिका हमसे ज्यादा अंग्रेज थे, कानून का आज 82% है। हाँ। आज हम इतने साल बाद भी, इतनी 2-3 सदियां बाद भी हमारा लिटरेसी रेट देख लो, जीरो। एक मौलवी जो दीन का ठेकेदार बना हुआ है, वो आप बोल रहा है, नहीं, मुझे पता ही नहीं, मैं सिर्फ पढ़ सकता अलग हूँ, उठाया है। मैं ना मुना, मुझे कोई पता नहीं। मरियम नवाज ने अलग उठा लिया सीएम पंजाब का मांडी है, उसने आते 2 काम बोल दिए हैं। एक जो लाइसेंस बनते ना पिस्टल वगैरह गन के, वो 9 लाख लाइसेंस जो उसने एकदम ही खत्म कर दिया, ये तो मुझे अच्छा लगा। ऐसे हर घर में तो लाइसेंस बना के बैठे हैं, वो खत्म किया। दूसरा उसने किए 7 रुपए फी यूनिट बिजली बढ़ा दिए, महंगी कर दिए। और ऊपर से ये देखो उस इजलास के अंदर उसने वाक्य का पता भी चल गया, लाहौर में बैठी है, लाहौर में वाक्य हुआ है। अब पहले उनको ब्लेम कर रहा है, वो आवाज उठाने वाली है, सही मैं वही कह रहा हूँ यार, एक उनके अपने अल्फाज क्या होते हैं? पूरे सूबे की मालक बन गई है, उसकी ताकत बन गई है भाई। उसने अभी तक ये लफ्ज के ऊपर अफसोस भी नहीं किया, उसने ये कहना था इन सबको पकड़ो जेल में ले जाओ, सिस्टम की एक लफ्ज नहीं बोली उसके ऊपर। वो क्या बात है, बहुत तो दिया भाई साहब, पुलिस ने घुटने टेक दिया अपना लोगों के बचाव के लिए। उसने बोल दिया मैं आगे से नहीं पहनूंगी, और लोगों के ऊपर जिसने ये वो तो उसने माफी मांगी ना। या दूसरे लोगों को उकसाते रहे, उनको भी माफ, हालांकि उनके ऊपर तो केस होना चाहिए। हमारी सबसे बड़ी गफलत पता है क्या है भाई साहब? कुरान हमने भी पढ़ा है,
लेकिन शुरू के 10-12 साल में भाई हमें अरबी पढ़ना आती थी, उसका मतलब बिल्कुल मैंने नहीं नहीं पता। आते जब पढ़ने नहीं अब पता जब कैसे तर्जुमे चलता के साथ पढ़ रहे हैं तो हमारी आंखें खुल रही हैं भाई साहब कि ये मौलाना हमें किधर लेकर जाते थे और असल हकीकत में कुरान असल में दीन लिखा हमारा क्या है ही नहीं ये। मुझे ये बताओ, कुरान शरीफ के अंदर लिखा अगर किसी एक इंसान की जान बचाओगे पूरी इंसानियत की जान बचाओगे। इधर हमारे यहाँ वो 15-15 साल से ऐसे क्या सर कम काटने की बात नौजवान कर भाई रहे साहब थे? वो भड़काऊ साल तो ऐसे सर ऐसे- काटने की एक इस इंसान वजह से ही तेरे मुल्क के अंदर, हमारे मुल्क में कोई कंपनी नहीं आना चाहती। अच्छा, मैं तो- कोई विजिटर नहीं आना चाहता। क्यों? इधर कोई क्रिकेट की टीम नहीं आना चाहती। अब आप देखो कल मुल्तान के अंदर कल के परसों मैच हुआ है, उसके अंदर आईजी पंजाब गए हैं और उधर जाते ही अवाम ने ना सारे स्टेडियम के अंदर इमरान खान की तस्वीरें खड़ी कर ली और उसके अंदर उन्होंने नारे लगाने शुरू कर दिए, इमरान खान जिंदाबाद, चोर चोर के नारे लगा दिए। आज ही सब हंस रहे हैं, बहुत ज्यादा पुलिस के साथ वो कह रहे हैं। पकड़ने की भी कोशिश की गई। हाँ, कई लोगों को पकड़ा गया, निकालो। कई लोगों को पकड़ा गया, बाहर निकाल दिया इस लफ्ज के ऊपर। करोड़ को पकड़ा आप आगे अंदाजा लगा लो, वो बंदा जेल में बैठा, उसने किसी को बोला भी मुल्तान में मेरी तस्वीरें उठाओ? नहीं। उस बंदे को उसके नाम में वो हर बंदा अपनी मर्जी से ले रहा है। देख लो उसके ऊपर आईजी ने कई लड़कों को पकड़ा दिया है। ये जुल्म नहीं। अच्छा, मैं ना सिस्टम कल एक करप्ट है वीडियो ये। देख रहा था, सारा 2-3 सिस्टम। मौलवी हजरात थे, बड़े मदर स्कॉलर थे, वो ये बोल रहे थे भी जो वो सलमान तहसीन वाला वाकया हुआ था ना, वो बोल रहे थे उसका जनाजा पढ़ाने के लिए मौलवियों को कितने कितने लाख ऑफर की गई, 10-10 लाख की ऑफर की गई कि तुम इसका जनाजा पढ़ाओ। आगे से उन्होंने पता क्या उनको बोला, हम 10-10 लाख हम अपने नाम बेच देंगे। इस मतलब उसके बारे में गलत लफ्ज बोलेंगे कि इसने गुस्ताखी की है, हालांकि उस बेचारे ने की है या नहीं तहकीक हुई नहीं, उसको भाई साहब इस तरह के अनाप शनाप लफ्ज बोलकर जनाजा पढ़ाने से इनकार कर दिया। ये है हमारे मुसलमान पाकिस्तानी मुसलमानों का माइंड सेट। तहकीक हुई इतने थी बड़ा तो स्कॉलर वाला बंदा इस मुमताज तरह को का लफ्ज फांसी बोल दी सकता गई। है। ममताज को तहकीक हुई तो मुमताज कादरी को फांसी वो दी तो उन्होंने गई। इमरान खान को लगा दी है ना। क्या नहीं, नहीं, लगाना था? तस्दीक उन्होंने बोला कि आसिया मसीह को इमरान खान ने बाहर भेजा है, अदालतों के उसको फैसले। इसलिए यहूदी करार इन्होंने दिया है हाँ। कि इसने आसिया मसीह को उसने तो एक मुल्क से फसाद खत्म किया और उसने ये कहा था जब हमारी अदालत ने 3 बार वो सुप्रीम कोर्ट में गई है उसके ऊपर कोई भी सबूत साबित नहीं हो सका और अदालत ने उसे बरी कर दिया, उसके बाद वो गई अमेरिका इजाजत मिली से। फिर अब कहते उसकी कहते जान इमरान खान ने बचाने- गलत किया। अगर ये लेडी भी माफी ना मांगती तो भाई साहब इस कभी ना यार, कभी इसके ऊपर भी इन्होंने अटैक कर देना। मैं तो Mindset कहता जो हूँ, हो गया अभी था भी। ना, अभी भी भाई साहब मैं चांस है। कहता हूँ अभी भी चाहते हैं इसको कोई भी कुछ कर सकता है अपने नंबर बढ़ाने के लिए। क्योंकि उससे माफी मंगवाई गई है, यानी कि थाने से उसको गिल्टी करके ही बाहर निकाला गया है। वो गिल्टी इन्होंने की तो ही माफी मंगवाई ना। मैं तो इतना कहूंगा लास्ट के में ये भाई माहौल इस तरह अगर चलता रहा है जिस तरह चल रहा है, जिस तरह के वाक्य हो रहे हैं, याकूब साहब, हमारा मुल्क कभी भी तरक्की की तरफ नहीं जा सकता। तरक्की का एक ही हल है और वो है तालीम तालीम तालीम। इसके अलावा आज एक बात तो सच हो गई, कोई वो जो और- लोग सब बैठे हुए हैं या मेजर गौरव वाली हमें तनकीद करते हैं ना, भाई वो वो आज सही मुझे है। सारा सच लग रहा है। बिल्कुल सच्ची वो बात सच है। बोलते हैं हमारे बारे में, वो हकीकत बोलते हैं भाई, हम हैं इस काबिल, हकीकत ये है। तो ठीक है जी, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाजत दें। अल्लाह हाफिज।